यहाँ पर यकीनन और ये जान साथ मौजूद है, उनसे उनका मौक़िफ़ लेते हैं। सर, आपके वक्त का शुक्रिया। ये कहिएगा, जो सूरत हाल आज हमने देखी अपने बोल न्यूज़ के हेड ऑफिस में इसमें कि बड़ी तादाद में कस्टम अहलकार आते हैं, गैर कानूनी छापा मारते हैं, 2015 की इन्वेंट्री दिखाने का मुतालबा करते हैं, ये क्या हो रहा है? देखिए, ये बहुत अरसे से बोल के साथ एक गठजोड़ था 2015 ऑनवर्ड का, जबकि उस वक्त नून लीग की हुकूमत थी यहाँ पर, और उसके साथ साथ फिर मीर शकील रहमान और बाकी 2-3 और ग्रुप, मैं नाम भी लेना चाह सकता हूँ क्योंकि मैं सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन था, कि जिन्होंने ये चाहा था कि इतनी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये इतना बड़ा टीवी आ रहा है, इस टीवी को रोका जाए और इसकी आवाज बंद की जाए। आप हैरान होंगे कि लोग जो जितने भी बाकी चैनल्स के लोग थे वो सीधे बोल के अंदर आ रहे थे, क्योंकि बोल जो था वो सहाफियों को उस वक्त मौजूद जितनी भी उस वक्त फैसिलिटीज हो सकती थी उन सबसे ज्यादा दे रहा था, और इसकी वजह से सारे के सारे हिरासत थे। और हिरासत इससे भी थे कि जिस वक्त एक सहाफी जो है वो एक अच्छी तनख्वाह पे और अच्छी जिंदगी गुजार रहा हो तो वो सच बोलना अफोर्ड भी कर सकता है, और इसके सारे का सारा बोझ जो था वो बोल उठा रहा था उस वक्त। लेकिन आप अंदाजा करें कि उस जमाने में इन्होंने बाकायदा बंद किया और उसके अंदर हालात खराब किए। और मुझे याद है अच्छी तरह कि डेली सहाफी जो थे, जो बेचारे जिनको तनख्वाहें नहीं मिल रही थी, वो सुबह सुबह बोल के दफ्तर से निकलते थे, प्रेस क्लब तक जाके वो एहतियात करते थे, और कई साल तक ये सिलसिला चलता रहा। फिर आखिर बड़ी मुश्किलों से इसको जिसे कहते हैं चक्कर चला के किया गया, और अब दोबारा जो है वो इसको रिपीट किया जा रहा है। और रिपीट करने वाले कोई और नहीं, वही लोग हैं जिनको दोबारा हुकूमत पे लाया गया, आइडिया लाया गया है। मैं बड़ी साफ बात करता हूँ क्योंकि मैं पूरे प्रोसेस को जानता हूँ। कोई भी आदमी वो कह सकता है कि आया नहीं लाया गया, तो उन्होंने दोबारा इसको फिर उसके मालिक शेख साहब जो है उनके हवाले से इसके ऊपर बाकायदा ये रास्ता अख्तियार किया गया। और मैं एक बात बताऊं, उम्र मेरी सिविल सर्विस में गुजरी है, जो लोग ये हरकतें कर रहे हैं ना, ये गुज़श्ता काफी अरसे से करते चले यार सरकारी अफसरान, इनको किसी किस्म का कोई जिसे कहते हैं हुक्म नहीं होता कि गलत हुक्म को माने। अब अगर मैं तो दुआ है कि कोई ऐसी हुकूमत आ जाए कि जो इन सरकारी अफसरों को, क्योंकि जाहिर बात है कोई शहबाज शरीफ कोई नवाज शरीफ खुद नहीं आ सकता जब तक ये लोग जो हैं ये अपने तौर पर अपनी अखलाकियात तबाह करके और हुकूमत की कासारेसी न करें और उसके आगे झुक न जाएं अपनी करप्शन की वजह से। इन लोगों को जब तक कटहरे में नहीं खड़ा किया जाता, कल आने वाले कल में और कोई बेहतर हुकूमत आए उस वक्त तक ये मुल्क ठीक नहीं है। अच्छा, और ये साहब अब यहाँ पर आपसे सवाल करना चाहूंगा। जी, अच्छा उसामा साहब सवाल कीजिएगा। जी, और ये सब आप पाकिस्तान के माशाल्लाह सबसे मकबूल दानिश्वर लिखारी सहाफ़ी हिस्टोरियन, आपको दीन का भी माशाल्लाह बड़ा इल्म है, तो ये जब भी कोई दौर इस तरह का आता है तारीखी हवालों से, उसकी वजह क्या होती है? क्यों इस तरह से आवाज़ दबाने की कोशिश होती है? क्यों हम देखते हैं कि अरशद शरीफ साहब की शहादत इसी दौर में, महंगाई बदतरीन इसी दौर में, फाशिज्म इसी दौर में, इतने केसेस मुखालिफिन पर इसी दौर में, जो सबसे मकबूल चैनल हो उसको बंद करने की कोशिश इसी दौर में, ये सारे ये 11 महीने में ये ऐसा क्या है? क्या जब कोई नजर आता है कि किसी का हुकूमत की बेस कोई नहीं होती, कोई कानूनी जवाज या अवाम उनके साथ नहीं होती, तब इस तरह की हरकतें की जाती है? क्या उसकी वजह होती है? कब तक इस तरह के हथकंडे चल सकते हैं? देखिए, ये इस वक्त को जो 11 महीने का दौर है ना, ये दौर बुनियादी तौर पर गुज़श्ता तकरीबन 50 साल की एस्टेब्लिशमेंट की शिकस्त का दौर है। उनको समझ नहीं आ रहा कि इस वक्त जो सूरत हाल बिल्टअप हो गई है 10 महीनों के अंदर, और जिस तरह एक पार्टी की मकबूलियत आ गई है, वो अगर एक मुकम्मल मकबूलियत के साथ ऊपर आ गई तो फिर एस्टेब्लिशमेंट के लिए बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। और उसके साथ साथ फिर होता यह है कि हमेशा छोटी छोटी पार्टियों का सहारा देते हैं, उनके कंधे के ऊपर ये बंदूक लगाते हैं। होता यह है कि ये सारे हमारे सियासतदान जो है ना, ये रेत की बोरियां हैं, इन रेत की बोरियों के ऊपर वो उसके पीछे से वो वार करते हैं। अब मसला यह है कि रेत की बोरियों में इतने सुराग हो चुके हैं कि लोगों को पता चल गया है कि पीछे कौन खड़ा है। लेकिन मसला यह इस वक्त हो ये रहा है कि अपनी तमाम तर तगदौ, तमाम तर कोशिश, तमाम तर जद्दोजहद के बावजूद भी वो ये नहीं कर पा रहे कि किसी तरह आवाम के अंदर खौफ पैदा हो, जिस खौफ से वो पूरा मुल्क करता चलाते रहे। वो खौफ की सूरत हाल निकल चुकी हुई है। अब उस खौफ में होता क्या है, कुछ देर से दबा रहते हैं, चीज निकल आती है और आगे आप जाहिर बात है पूरी। और ये सब ये तो हमें कुछ दिनों से कहा जा रहा था कि जी
یہ عمران ریاض ہیں یا سمیع ابراہیم ہیں، جمیل فاروقی ہیں، صدیق جان، ان کو نکالا جائے۔ اس کے بعد ایک آڈیو بھی آئی مریم نواز صاحبہ کی جو ضلع شاہ کی شہادت کے بعد تھی کہ جی کیا اینگل دیا جائے، کیا کیا جائے، اور مریم اورنگزیب صاحبہ وزیر اطلاعات اس کو چلاتی بھی ہیں۔ تو اس کے بعد سے یہ تھا کہ جی کوئی ہماری لائن نہیں لی جا رہی تو پھر یہ ہوگا، پھر گرفتاری کے بعد ہم نے دیکھا کہ اب تو بول نیوز کی ٹرانسمیشن بند کرنے کی کوشش۔ تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ کیوں اس طرح سے کیا جاتا ہے، اور ان کے نون لیگ کے دور میں یہ کیوں ہوتا ہے؟ اخبارات بند کرنا، چینلز بند کرنا، ہم نے تو توشہ خانہ میں دیکھا ہے بڑے بڑے صحافی بھی جناب کرتے رہے، تو ہم نہیں لے سکے توشہ خانہ سے کوئی گفٹ، یہ ہمارا قصور ہے؟ ہاں دیکھیں نا، اب تو گھڑی چور صحافی بھی ہو گئے نا، اور 3 عظیم صحافی بہت بڑے، کیا بات ہے ان کا نام، تو اب کیا کر سکتے ہیں۔ اگر لیکن اصل مسئلہ پتہ کیا ہے، اصل مسئلہ سب سے زیادہ شور وہی مچاتے تھے گھڑی پہ کہ نون لیگ 2 کام کرتی، ایک تو صحافیوں کو نوازتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ صحافیوں پر پابندی لگاتی ہے جو ان کے کام کے نہیں ہوتے۔ میں آپ سوچ سکتے ہیں نا کہ ایک آدمی جو کہ آرام سے بیٹھا ہوا کالج کے اندر اور پڑھا رہا ہو، اس کو اچانک آپ وزیر کی جگہ پہ آپ مشین لگائیں اور وزیر بنا دیں۔ ایک آدمی جو کہ پڑھا رہا ہے کالج کے اندر، سوچ نہیں سکتا کہ وہ بن سکے گا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بھی، اس کو ایک اور مغربی ملک میں سفیر لگا دیں، پھر ایک اور جگہ سفیر لگا دیں۔ ایک آدمی جو لکھنے وغلے والا ہے، اس کو پہلے کیئر ٹیکر چیف منسٹر لگائیں، پھر اس کے بعد پی سی پی کا چیئرمین لگا دیں۔ یہ نوازنے کی ان کی بڑی پرانی عادت ہے کچھ لوگوں کو۔ اب دیکھیں نا، توشہ خانہ کی 5 صحافی ہیں، 3 گھڑیاں ہیں 5، ایک کو 2، ایک کو 2، ایک کو 1، ایک بیچارہ ایک پتہ نہیں کیوں رہ گیا۔ اب ان کو اب باقیوں کو کرتے ہیں وہ دباتے ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک زمانے میں انہوں نے جنگ کے اوپر شروع کیا تھا، شاید نواز شریف کے پرانے دور کے اندر، اور ایک لسٹ دی گئی تھی کالم نگاروں کی کہ ان کو نکال دو اس کے اندر، اور وہ اس کو کوٹا بند، سب بند۔ ان کو بنیادی طور پر پرانی عادت ہے، کیریکٹرسٹک پتہ نہیں کدھر سے سیکھا۔ بیسیکلی وہ ہوتا ہے نا جو سرمایہ دار ہوتا ہے نا، پلیٹو نے ایسے ہی کہا تھا کہ ڈومڈ آر دی نیشن ہو رولڈ بائی دی ٹیٹل، مرگ تباہ ہوگی وہ قومیں جو جن کو بزنس مین چلاتے ہیں۔ یہ کرتے یہی ہوتے ہیں، ایک یونین کو کچھ پیسے دیے، دوسری یونین کو ڈنڈے مار کے نکالا، کسی کو یہ کیا، اپنی پاکٹ یونین بنائی۔ یہ پاکٹ یونین چاہتے ہیں اس کے اندر، اس کے میڈیا کے اندر۔ اچھا اوریہ صاحب، میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کامران۔ اوریہ صاحب، ڈاکٹر فضا بات کر رہی ہوں۔ میڈیا چینل کا کام ہی ہوتا ہے آواز اٹھانا، اور جو صحافی بنتے ہیں ظاہری بات ہے بچپن سے آپ کی خواہش ہوتی ہے، جو لوگ بات کرنا جانتے ہیں، جن کو پتہ ہوتا ہے، وہ وکالت میں چلے جاتے ہیں، صحافت میں چلے جاتے ہیں، جن کو بولنے کے میرے خیال سے جن کے اندر یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک قدرتی آپ کہہ لیں کہ ان کے اندر ایک ہنر ہوتا ہے، اور پھر ظاہری بات ہے انتھوزیزم کے بغیر تو کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ تو صحافی کا کام ہوتا ہے سوال پوچھنا، اور اب کسی کی مرضی کے مطابق تو سوال پوچھا نہیں جائے گا، اور پھر جواب ڈھونڈنا، تو جواب اس کی مرضی کے مطابق تو نہیں، وہی جواب ہوگا، صحیح جواب ہوگا۔ تو اگر صحافی نے سوال نہیں پوچھنا، جواب نہیں تلاش کرنا، تو بتا دیں پھر، یا تو کلیئرلی یہ بتا دیں کہ کرنا کیا ہے، پھر وہ صحافی وہ کام شروع کر دیں اس